अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल बज़्म जुगन। वो जो इश्क था बाय नाज़िया कमल नाज़ी, एपिसोड 5। लफ्जों के थके लोग एक मुद्दत से कुछ नहीं कहते, दर्द दिल में छुपा के रखते हैं। आंख विरां है इस तरह उनकी, जैसे कुछ भी नहीं रहा उनमें। ना कोई अश्क, ना कोई अपना, ना कोई गैर, ना कोई अपना। पिपड़ियां होंठ पर जमी ऐसी, जैसी सदियों की प्यास का डेरा। जैसे कहने को कुछ नहीं बाकी, दर्द सहने को कुछ नहीं बाकी। कुछ भी पहचानते नहीं जैसे, कौन है जिससे प्यार था उनको। एक बेनाम सी रफाकत थी, सूखी धरती को अबर से जैसे, ऐसी अनजान सी मोहब्बत थी। रंग भरते थे सादा कागज पे, अपने ख्वाबों को लफ्ज देते थे, अपनी धड़कन की बात लिखते थे, दिल की बातों का मान लेते थे, चांदनी की जुबान समझते थे। एक मुद्दत से कुछ नहीं कहते, अपने ख्वाबों से थक गए जैसे, उसकी आंखों से थक गए जैसे। ऐसे खामोशियों में रहते हैं, अपने लफ्जों से थक गए जैसे। ज़रून नोट कर रहा था मेहराब के लोगों पर मुसलसल चुप थी। वो अस्पताल से एक हफ्ता हुआ घर आया था, मगर हवेली में से कोई उसका हाल पूछने तक नहीं आया था। यहाँ तक कि उसकी सगी माँ भी नहीं, और इस बात का उसे कितना दुख था ये सिर्फ वही जानता था। एक छोटे से हादसे ने उस पर उसकी हकीकत खोल कर रख दी थी। वो जानता ही नहीं था कि हवेली में क्या हालात चल रहे हैं। इलाके के सरदारों ने हवेली का बायकॉट कर दिया था। ज़रून जो बात अपने घर के अफराद से छुपा कर रखना चाहता था, वो बात खुशबू की तरह पूरे इलाके में फैल गई थी। सरदार अब्दुल रहीम के बड़े दोनों बेटों की इज्जत दांव पर लग गई थी। सरदार अब्दुल लतीफ ने बेगम अब्दुल रहीम पर भी ये शर्त आयद कर दी कि अगर वो ज़रून से राब्ता रखेंगे तो उन्हें हवेली से दस्तबरदार होना पड़ेगा। बड़े बेटों के हालात और छोटे बेटे पर लगी पाबंदी ने उन्हें बिस्तर से लगा दिया था। हालात इतने गंभीर हो गए थे कि सरदार अब्दुल रहीम के बड़े दोनों बेटों ने अपनी अपनी बीवियों को वहां से नकल मकाने के लिए तैयार रहने का हुक्म दे दिया था। ऐसे में ज़रून की खबर कौन लेता, उसकी मदद कौन करता। कीमती अद्वियात, टेस्ट और चेकअप पर बैंक अकाउंट तेजी से खाली हो रहा था, मगर ज़रून को कहाँ एहसास था इन बातों का। उसे अब भी सिर्फ अपनी पसंद नापसंद से मतलब था। उस रोज शाम में जब वो खाना पका रही थी, आयरा चली आई थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हो? वालेकुम सलाम, तुम सुनाओ। प्याज काट कर एक तरफ रखते हुए उसने उससे हाथ मिलाया। आयरा ने कच्ची प्याज उठाकर मुंह में रख ली। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, तुम्हारी जॉब का बंदोबस्त कर दिया है, तनख्वाह भी बहुत अच्छी है। वाकई? मेहराब को जैसे यकीन ही नहीं आया था। वाकई, अंकल तुमसे मिलना चाहते हैं, मिलने के बाद सारे मामला तय कर लेंगे। कब मिलना होगा? जब तुम चाहो। कल? हाँ, कोई मसला नहीं। कहाँ मिलेंगे, ऑफिस या घर? शाम 7 बजे तक ऑफिस में ही मिलेंगे। हाँ, 7 बजे के बाद अगर तुम चाहो तो हम उनके घर चले जाएंगे। नहीं, शाम में अम्मी और ज़रून को छोड़कर जाना मुश्किल है मेरे लिए। हम कल दिन में ही चलेंगे। ठीक है, जैसे तुम्हें बेहतर लगे। आंटी या ज़रून भाई को कोई इतराज तो नहीं? इतराज है, मगर मुझे परवाह नहीं। अभी जिन हालात का मुझे सामने है, ज़रून उसे नहीं समझ सकता। फिर तो वो गुस्सा करेंगे। कोई बात नहीं, खुद ही ठीक हो जाएगा। उसने जैसे ठान ली थी। आयरा कंधे उचकाकर रह गई थी। अगले रोज अरुण और मरियम बेगम को नाश्ता कराने के बाद कपड़े बदलकर वो आयरा के साथ हमदानी इंडस्ट्रीज चली आई थी। दिन के 11:30 हो रहे थे। हल्की हल्की निखरी हुई धूप जिस्म को राहत बख्श रही थी। तकरीबन 30-32 मिनट का सफर तय करके वो लोग उस बुलंदो बाला इमारत के सामने पहुंच गई थी जहां उस वक्त उन्हें जाना था। आयरा ने वसी पार्किंग में गाड़ी पार्क की तो वो पूछे बगैर ना रह सकी। उनका ऑफिस तो बहुत बड़ा है यार, मुझ जैसी अनपढ़ को भला क्यों रखेंगे ये जॉब पर? आयरा उसकी बात पर बेसाख्ता मुस्कुराई। तुम अनपढ़ हो तो और क्या, यहाँ तो बहुत क्वालिफाइड लोग जॉब करते होंगे, आला डिग्री होल्डर्स। मगर तुम्हें तो यहाँ जॉब नहीं करनी ना, फिर एवं टेंशन लेने का फायदा। उन्हें एक अच्छी साफ सुथरी बेहतरीन खाना पकाने वाली शेफ की जरूरत है, किसी अकाउंटेंट या सेल्स गर्ल की नहीं, समझी? आयरा की बात में वजन था। वो सर हिलाकर गाड़ी से निकल आई थी। पार्किंग एरिया क्रॉस करने के बाद
وہ عمارت میں داخل ہوئی تو اور زیادہ متاثر ہوئی۔ اس کے لیے وہ دنیا ایک بالکل نئی دنیا تھی۔ عائرہ اسے ساتھ لیے لفٹ کی طرف آئی، پھر اس کا ہاتھ تھام کر لفٹ میں سوار ہو گئی۔ 5ویں فلور پر حمدانی صاحب کا آفس تھا۔ لفٹ 5ویں فلور پر رکی تو باہر نکلتے ہی عائرہ نے اسے ایک طرف کھڑا کر دیا۔ تم یہی رکو، میں ریسیپشن سے پوچھ کر آتی ہوں کب تک مل سکیں گے ہم انکل سے۔ محراب کے اس بات میں سر ہلانے پر وہ آگے بڑھ گئی۔ ریسیپشن نہ جانے کس طرف تھی، وہ بے ساختہ خود کو نروس محسوس کرنے لگی۔ عائرہ نے ریسیپشن پر اپنا تعارف کرایا، اسے فوری ملاقات کی اجازت مل گئی۔ بھاری گلاس ڈور اندر دھکیل کر وہ مکمل اعتماد سے کمرے میں داخل ہوئی۔ السلام علیکم انکل۔ وعلیکم السلام، آؤ، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا۔ حمدانی صاحب سارا کام رو کر اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ وہ ان کے سامنے رکھی کرسی پر ٹک گئی۔ کیا ہوا، بات بنی؟ بات ہوئی اس لڑکی سے؟ جی انکل، ساری بات ہو گئی، آپ بالکل فکر نہ کریں۔ کیا بتایا ہے اسے؟ حمدانی صاحب کے لہجے میں بے چینی لپک رہی تھی۔ عائرہ مسکرا دی۔ وہ بھی بتا دوں گی، پہلے آپ اسے ایک نظر دیکھ لیں، اگر پسند آ جائے تو ڈیل پکی، نہیں تو کوئی اور دیکھ لوں گی۔ ٹھیک ہے، کتنا پڑھی لکھی ہے؟ گریجویشن کیا ہے، ماسٹر مکمل نہیں ہے۔ خاندان اب کوئی نہیں، فیملی ٹوٹ گئی ہے اس کی۔ سوشل ہے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں، کنویں کا مینڈک ہے، اس لیے تو آپ سے بات کی، کیونکہ آپ نے کہا تھا لڑکی ایسی ہونی چاہیے جسے گھر کی 4 دیواری کے سوا کچھ پتا نہ ہو۔ گڈ، مگر اس کی شادی کا کچھ کرنا پڑے گا۔ اس کی آپ فکر نہ کریں، معذور شوہر ہے اس کا، کچھ بھی ہو جائے وہ اس کے پیچھے نہیں آ سکتا۔ پھر بھی میں کوشش کروں گی جتنی جلدی ممکن ہو سکے ان کی طلاق ہو جائے۔ یہی بہتر رہے گا۔ چلے ٹھیک ہے، پھر میں اسے لے کر آتی ہوں، آپ بس 2 کروڑ میرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرنے کا انتظام کریں۔ شیور۔ اس بار حمدانی صاحب مسکرا دیے تھے۔ ادھر محراب عائرہ کے بغیر وہاں خود کو بے تنہا محسوس کر رہی تھی۔ اس کے لیے کہ وہ بلند و بالا عمارت اور وہاں کام کرتے سینکڑوں لوگ بالکل نئے تھے۔ مریم بیگم نے بالکل ٹھیک کہا تھا، اس کے گھرانے کی کسی لڑکی کے لیے ایسی ملازمت کرنا آسان نہیں تھا۔ ابھی وہ انہی سوچوں میں الجھی ہوئی تھی کہ کوئی ہوا کے رتھ پر سوار تیز تیز قدم اٹھاتا اس کے قریب سے یوں گزرا کہ وہ بمشکل گرتے گرتے بچی۔ اوپر سے اس نے اپنا غصہ بھی اسی پر اتارا۔ اندھی ہو، نظر نہیں آتا، کیوں بیکاریوں کی طرح راستے میں کھڑی ہو؟ محراب جو پہلے ہی لڑکھڑانے پر کھول رہی تھی، اب اس کے الفاظ نے گویا اسے آگ لگاتی تھی۔ تبھی وہ بولی تو اس کے لہجے میں گویا شعلوں سی تپش تھی۔ زبان سنبھال کر بات کرو، نہیں تو اسی زبان کو کاٹ کر کتوں کو کھلا دوں گی میں۔ مجھے جانتے نہیں ہو تم؟ اچھا چلو کاٹو، میں بھی دیکھتا ہوں کتنی پاور ہے تم میں۔ وہ جو شکل سے کوئی عیاش لگ رہا تھا، اب شدید اشتعال میں اس کے مقابل کھڑا اسے چیلنج کر رہا تھا۔ ارد گرد جمع ہوئے لوگ گویا فریز ہو گئے تھے۔ محراب کو اپنی جان مشکل میں پھنستی ہوئی محسوس ہوئی، تبھی اس نے تنفر سے رخ پھیر لیا۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، میں تم جیسے بدماشوں کے منہ لگنا پسند نہیں کرتی۔ بدماش کسے کہا تم نے؟ وہ جو کوئی بھی تھا اس وقت اس کے لیے واقعی وبال بن گیا تھا۔ محراب کا بازو سختی سے دبوچتے وہ ہرایا، تبھی عائرہ وہاں آئی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ حیران ہوئی۔ محراب نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑایا۔ پتہ نہیں کون پاگل ہے، خواہ گلے پڑا ہے میرے۔ شٹ اپ! اس بار وہ چلایا۔ عائرہ نے اپنا سر پیٹ لیا۔ سوری شہریار بھائی، میری دوست ہے، آپ کے بارے میں پتہ نہیں اسے۔ چپ کرو عائرہ، کیا پتہ نہیں ہے؟ منسٹر لگا ہے یا کہیں پر جو پتہ نہیں ہے اس کا؟ جذباتی وہ ہمیشہ سے تھی۔ اس بار عائرہ نے اس کا ہاتھ دبایا۔ چپ کرو تم، چلو یہاں سے۔ تقریباً کھینچتے ہوئے وہ اسے وہاں سے دور لے آئی تھی۔ شہریار حمدانی جبڑے بینچتا اسے غصے سے دیکھتا آگے بڑھ گیا۔ ایک تو اس کا موڈ اپنی بیٹی کی وجہ سے پہلے ہی آف تھا، اوپر سے اس لڑکی نے مزید خراب کر دیا تھا۔ عائرہ اب محراب پر غصہ کر رہی تھی۔ کیا ضرورت تھی تمہیں شہریار بھائی سے الجھنے کی؟ مجھے ضرورت تھی؟ ووٹ کرایا تھا مجھ میں، تو کیا ہوا؟ نظر انداز کر دیتی۔ تمہیں پتا بھی ہے کون ہے وہ؟ کون ہے؟ حمدانی انکل کے اکلوتے بیٹے، ابھی کل بزنس ٹرپ کر کے وطن واپس لوٹے ہیں۔ بیٹی بہت بیمار ہے ان کی، اس وجہ سے پریشان۔ تو میں کیا کروں؟ مجھ سے زیادتی برداشت نہیں ہوتی۔ اچھا چلو چھوڑو، حمدانی انکل انتظار کر رہے ہیں۔ وہ فی الحال اس سے بحث کرنا نہیں چاہتی تھی۔ شاہ زر حمدانی چونکہ اس سے محراب کے بارے میں ساری معلومات لے چکے تھے، لہٰذا اسے چند روایتی سے سوال پوچھ کر اسے جاب کی منظوری دے دی۔ تنخواہ پرکشش تھی۔ محراب کا دل بے حد ہلکا پھلکا ہو گیا تھا۔ وہ واپسی پر عائرہ کا شکریہ ادا کرتی نہ تھک رہی تھی، اس عائرہ کا جس نے اس کی دوستی اور اعتماد کو کسی رئیس کے ہاتھوں 2 کروڑ روپے میں فروخت کر دیا تھا۔
कहाँ गई थी तुम? मरियम बेगम को जाग के खुशखबरी सुनाकर वो ज़रून को दवा देने आई तो उसने पूछ लिया। सुर्ख नम आंखें उसकी बेचैनी और इस्तराब की गवाह थी। मेहराब ने बेसाख्ता नजरें चुराई। मेज पर पानी का गिलास रखते हुए उसका दिल जोर से धड़का था। कुछ पूछ रहा हूँ मैं तुमसे। उसकी खामोशी पर वो दोबारा बोला। मेहराब को हिम्मत करनी पड़ी। जॉब के लिए इंटरव्यू देने गई थी और जॉब मिल गई। झूठ बोलने की उसमें हिम्मत नहीं थी, इसलिए सच बोल दिया। ज़रून की आंखों में जैसे चंद लम्हों में ही खून उतर आया था। मना किया था ना तुम्हें इस काम के लिए, फिर क्यों गई? उसका जब्त जैसे जवाब दे रहा था। मेहराब ने रुख फेर लिया। तुम्हारे मना करने से मसाइल हल नहीं होते। मसाइल हल नहीं होते तो अपना सौदा करोगी तुम, बोली लगाओगी अपनी। वो चिल्लाया इतनी शिद्दत से कि मेहराब को बेसाख्ता अपना दिल रुकता हुआ महसूस हुआ। जुबान संभाल कर बात करो, खुद को बेचा नहीं है मैंने। उससे भी गुस्सा और रोना एक साथ आया। ज़रून ने हाथ बढ़ाकर मेज पर रखी सारी दवाएं जमीन पर गिरा दी। इससे बेहतर था तुम मुझे कोई कुछ कॉल ला देती और मैं बाहर जाकर भीख मांग लाता, अगर इतने ही बुरे हालात हो गए हैं तुम्हारे। वो तकलीफ में था, मगर मेहराब उसकी तकलीफ का अंदाजा नहीं लगा सकती थी। तभी आंसू पूंछते हुए तलखी से बोली, ये सब तुम्हें हालात बिगाड़ने से पहले सोचना चाहिए था। फायदा उठा रही हो तुम मेरे बिगड़े हालात का। नहीं, अपने नसीब को कोस रही जो तुम्हारे हत्थे चढ़ गई। तो मत कोसो, क्योंकि मैं ऐसी जिंदगी को जूते की नोक पर रखता हूँ जो औरत की कमाई पर बसर हो। कहते साथ ही उसने मेज पर रखी छुरी उठा ली जो मेहराब ने फल काटने के लिए साथ रखी थी। उस लम्हे ज़रून की हरकत ने गोया उसके पांव तले से जमीन ही निकाल दी थी। पागल हो गए हो, छोड़ो इसे। छुरी उसके हाथ से छीनने के लिए उसने उसे काबू करना चाहा, मगर वो कहाँ काबू आने वाला था। वो तो इस लम्हे गोया बुफरा समंदर लग रहा था। पीछे हट जाओ तुम, जान छुड़ा रहा हूँ तुम्हारी खुद से। नहीं, तुम्हें ताया अब्बू की कसम, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे। वो अपनी पूरी कोशिश कर रही थी छुरी उसके हाथ से छीन लेने की। उसी कोशिश में कब उसका बाजू जद में आ गया उसे पता चला ना ज़रून को। खून की एक तेज धार ने ज़रून के दोनों हाथ रंगीन कर दिए थे। उसका सारा जुनून वही थम गया था। मेहराब का चेहरा अब तकलीफ के हसार में था। उसने बेकरारी से उसका बाजू थाम लिया था। क्यों मेरी जान लेने पर तुली हो तुम मेहराब? कितनी अजियत उसकी आंखों लहजे में। उसने बस एक नजर उसे देखा, फिर आस्था से अपना बाजू उसकी गिरफ्त से निकाल लिया। तुम हमेशा मेरे लिए तकलीफ का बायस बनते हो ज़रून अब्दुर्रहीम, काश तुम पैदा ही ना हुए होते। रोती हुई वो उसका दिल नोच गई थी। ज़रून ने बहुत बेबसी से मेज पर जोरदार मुक्का रसीद किया। उस रात खाना मरियम बेगम ने पकाया था। आयरा आई तो वो हाथ रुमाल में लपेटे बैठी थी। वो चुंगी, ये क्या हुआ? कुछ नहीं, यूं ही मामूली सी चोट लगी। ओ, फिर तो तुम कल से जॉब पर नहीं जा सकोगी। अभी तो 3 दिन मुश्किल है। ज़रून भाई ने कोई हंगामा तो नहीं किया? नहीं, बस वो चुप है। चलो ये भी अच्छा है। अब देखो ना, आजकल के दौर में कौन ऐसी लड़की होगी जो एक मजदूर मुफलिस मर्द को अपने सर पर सवार रखकर खुद दर बदर के धक्के खाती होगी। भाई मैं तो कहती इस सिलसिले में तुम्हारी सोतन तुमसे ज्यादा समझदार निकली। खुला का केस दायर कर दिया उसने। करती रहे, मेरा उसके साथ कोई मुकाबला नहीं। हो भी सकता है उसे ज़रून भाई की दौलत से मोहब्बत थी, तुम्हें उनकी ज़ात से फर्क तो है ना। तुम्हें किसने कहा मुझे उसकी ज़ात से मोहब्बत है? तो फिर उन्हें साथ रखने का मकसद? कोई मकसद नहीं, सिर्फ रिश्ता निभा रही हूँ बस। इसका मतलब है अगर तुम्हें ज़रून भाई से कोई बहुत बेहतर शख्स मिलता है तो तुम उन्हें आज़ाद कर दोगी, है ना? मुझे ख्वाहिश नहीं है किसी बेहतर शख्स की। और प्लीज टॉपिक तब्दील करो, मुझे ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती। चलो ठीक है, मैं चलती हूँ, फिर अंकल को बता दूंगी तुम अभी 2-3 दिन नहीं आ सकोगी। बैठ जाओ, खाना खाकर जाना। नहीं यार, अभी भूख नहीं है, चलती हूँ अब मैं, बाय। वो जल्दी में थी। मेहराब ने भी ज्यादा इसरार नहीं किया। मरियम बेगम ने उसे खाना खिला दिया था। उसके जागने तक वो उनके साथ ही रही। उनके सोने के बाद वो ज़रून के लिए खाना निकाल कर उसके कमरे में आई। ज़रून बिस्तर पर टेक लगाए बैठा सिगरेट का जहरीला धुआं अपने अंदर उतार रहा था। मेहराब ने एक नजर उसे देखा, फिर खाना मेज पर रख दिया। खाना खा लो। मुझे भूख नहीं है। भूख क्यों नहीं है? कल से कुछ नहीं खाया तुमने। ऐसे तो जख्म कभी ठीक नहीं होंगे। कल चेकअप के लिए भी जाना है। मुझे कहीं नहीं जाना, मेरी माँ बनना बंद कर दो तुम। वो चला बैठा था। मेहराब पास चली गई। क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में? क्यों नहीं सुकून से जिंदगी गुजारते? अपने इसी मिजाज की वजह से सब कुछ गंवा दिया तुमने। अब भी अकल नहीं आई, अभी वही तनतना बाकी है। तो क्या करूं, बेगैरत बन जाऊं? अपनी बीवी को लोगों के घरों में बेचकर खुद दलालों की तरह घर बैठे उसकी कमाई खाऊं? यही चाहती हो तुम?
کیا غلط ہے اس میں؟ ہزاروں لڑکیاں جاب کرتی ہیں، گھر چلاتی ہیں، سب شوقیہ تو نہیں کرتی نا؟ ان کے حالات مجبور کرتے ہیں انہیں گھر سے باہر قدم نکالنے پر۔ میرے بھی ہاتھ اس وقت خالی ہیں، میرے بھی حالات میرا ساتھ نہیں دے رہے۔ جب تم ٹھیک ہو جاؤ گے سب چھوڑ دوں گی، اس کی نوبت نہیں آئے گی۔ میرے جیتے جی تم کسی بھی مجبوری میں گھر سے باہر کمائی کرنے کے لیے نہیں جاؤ گی، بس۔ تو ٹھیک ہے، تم خرچہ اٹھاؤ، میں گھر بیٹھ جاتی ہوں، اٹھا لوں گا۔ اپنے دوستوں سے بات کی ہے میں نے، کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا۔ تمہیں میرے علاج کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، مجھے فی الحال علاج کی کوئی ضرورت نہیں۔ تم ایسے کیوں ہو زارون؟ اتنے ضدی کیوں ہو تم؟ وہ ضد چکی۔ زارون نے لب بھینچ لیے۔ بس ایسا ہی ہوں میں۔ ٹھیک ہے، اب جو بھی ہوگا اس کے ذمہ دار صرف تم خود ہوگے، برہمی سے کہتی وہ وہاں سے اٹھ گئی۔ زارون نے سر پھر پیچھے تکیے سے ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ اگلے 2 دن خاموشی کی نظر ہو گئے تھے۔ تیسرے دن رات میں زارون کی بائیں ٹانگ میں اتنا شدید درد اٹھا کہ وہ ضبط کے باوجود کرا کر رہ گیا۔ رات 2 بجے سے صبح 5 بجے تک اس نے مچھلی کی طرح تڑپتے ہوئے رات گزاری تھی۔ اوپر سے غزالہ نے الگ وقت ڈال دیا تھا۔ عدالت میں خلا کے کیس کے ساتھ اس نے اپنا اور اپنے بچے کے نان نفقہ کے لیے بھی کیس دائر کر دیا تھا۔ عدالت میں جمع کرائی گئی درخواست کے مطابق وہ امید سے تھی اور اسے اپنے بچے کے حق کے لیے اس کے باپ یعنی زارون عبدالرحیم سے پیسہ درکار تھا۔ زارون کو یہ خبر اپنے دوست کے توسط سے ملی تھی اور اس کا بس نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ ہر چیز فنا کر ڈالے۔ محراب ناشتہ لے کر آئی تو وہ غزالہ کا نمبر پریس کر رہا تھا۔ پچھلی پوری رات وہ ایک لمحے بھی سکون سے نہیں سو سکا تھا۔ بیل جا رہی تھی مگر وہ جان بوجھ کر اس کی کال کاٹ رہی تھی، پک نہیں کر رہی تھی۔ زارون کا چہرہ اس لمحے جیسے کسی انگارے سے کم نہیں تھا۔ بار بار کوشش کے بعد بالآخر غزالہ نے اس کی کال پک کر لی تھی۔ کیا مصیبت ہے؟ کیوں بار بار تنگ کر رہے ہو مجھے؟ کال پک کرتے ہی وہ گھرائی۔ زارون کا بس نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ اس کے پاس جا کر اس کا گلا گھونٹ دیتا۔ وہ بولا تو اس کے لہجے میں گویا انگاروں سی تپش تھی۔ تم ایک کمظرف گھٹیا لڑکی ہو، مجھے اس بارے میں 1% بھی شک نہیں تھا، پھر ثابت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کے تیش پر وہ کھلکھلا کر ہنستی۔ اف، کتنے اچھے لگ رہے ہو، یوں بے بسی سے دھمکی دیتے ہوئے۔ لگتا ہے ابھی تک عقل ٹھکانے نہیں آئی تمہاری، کیا چاہتی ہو؟ وہ ضبط کی انتہا پر تھا۔ غزالہ کو اچھا لگا، تبھی مزے سے بولی، روتے ہوئے دیکھنا چاہتی ہوں تمہیں اپنے پاؤں میں بٹھا کر۔ کیوں؟ یا نہیں تمہیں اس روز گاڑی میں کتنی حقارت اور غرور سے تم نے کہا تھا کہ میں کسی کو تمہارے ساتھ اپنے نکاح کا نہ بتاؤں، نہیں تو تم ایک پل نہیں لگاؤ گے مجھے میری اوقات یاد دلانے میں۔ اب بتاؤ تمہیں تمہاری اوقات یاد آئی کہ نہیں؟ مرچ مسالہ لگتا اس کا لہجہ زارون کو پتال کے تہا گہرائیوں میں لے گیا تھا۔ ہمیشہ میں نے تمہاری ضرورت پوری کی اور بدلے میں ہمیشہ تم نے مجھے ذلیل کیا۔ اب وقت بدل گیا ہے زارون عبدالرحیم، ذلیل ہونے کی باری اب تمہاری ہے۔ جتنا وہ اس کا خون جلا سکتی تھی جلا رہی تھی۔ زارون کو اس لمحے سے پہلے کبھی اپنی معذوری پر اتنا غصہ نہیں آیا تھا جتنا اس وقت آ رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ چھٹانک بار کی لڑکی کو جوتے تلے مسل کر رکھ دے۔ ٹھیک ہے، جتنا مرضی ذلیل کر سکتی ہو کرو، کھلی چھوٹ ہے تمہیں، مگر ایک بات یاد رکھنا، زخمی شیر زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ جس دن میں دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا نا، تمہیں ساری دنیا میں سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اچھا، پہلے اپنے پاؤں پر کھڑا تو ہو لو، پھر دھمکی بھی دے دینا۔ وہ پھر ہنسی۔ زارون نے موبائل غصے سے سامنے دیوار پر دے مارا۔ اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ اس پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا جب وہ اتنا بے بس ہو جائے گا کہ خود پر ہنسنے والوں کو سزا بھی نہیں دے پائے گا۔ محراب نے نظر پھیر کر موبائل اسکرین کے ٹکڑوں کو دیکھا، پھر اس کے رستے زخموں کو۔ تمہارے زخم رس رہے ہیں، تمہیں علاج کی ضرورت ہے۔ مردم لہجے میں اس نے اس کی توجہ بٹانی چاہیے۔ زارون اس پر فقط ایک نگاہ ڈال کے رہ گیا۔ کل رات سے وہ جس تکلیف کے حصار میں تھا صرف وہی جانتا تھا، لہٰذا نہ چاہتے ہوئے بھی اس وقت اسے چیک اپ کے لیے جانا پڑا تھا۔ ڈاکٹر فرحت نے تفصیلی چیک اپ کے بعد اس کی کلاس لینا ضروری سمجھا۔ ڈاکٹر فرحت کے سوال پر اس نے بے ساختہ نظر چرائی تھی۔ کتنی حیرت کی بات ہے کہ یہ پتا ہونے کے باوجود کہ آپ ٹھیک ہو سکتے ہیں، پھر سے اپنے پیروں پر چل سکتے ہیں، آپ کو اپنے علاج میں دلچسپی نہیں، کیوں؟ وہ پوچھ رہے تھے مگر زارون کے پاس اس سوال کا جواب نہیں تھا، لہٰذا وہ خاموش بیٹھا رہا۔ تبھی انہوں نے خاموش سی محراب سے کہا، ان کا خیال رکھیں مس محراب، جتنی لاپرواہی اپنے زخموں میں دکھا رہے ان کے لیے بے حد نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اگر ان کے ٹانگ کے زخم جلدی خشک نہ ہوئے، یوں ہی بگڑتے رہے تو آپ جانتی ہیں نا کیا ہو سکتا ہے، ٹانگ کاٹنی پڑ سکتی ہے۔
और टांग काटने का मतलब है सारी जिंदगी के लिए अपाहज होकर रहना। आप तसव्वुर कर सकती हैं ये कितना तकलीफदेह होगा, इस सूरत में जबकि उनके सामने पूरी जिंदगी पड़ी है। वो सही कह रहे थे। मेहराब ने अस्पात में सर हिला दिया। कोशिश करें जितनी जल्दी हो सकता है इनके जख्म खुश्क हो जाएं ताकि हम इन्हें मजीद बेहतर ट्रीटमेंट के लिए बाहर भिजवा सकें। जी डॉक्टर, शुक्रिया। इनकी दुआओं का खास ख्याल रखें, एक दिन भी नागा ना होने पाए। जी इंशाल्लाह। वो यही कह सकती थी, वरना हकीकत में उसने ज़रून अब्दुर्रहीम पर कोई इख्तियार नहीं था। घर वापसी के सफर में ज़रून मामूल से ज्यादा खामोश था। उस रात उसने दुआ लेने में कोई नखरा नहीं किया था। पूरी रात वो बेड के किनारे पर एक ही करवट लिए चुपचाप सोया रहा था। शायद गुजाला ने जो हरकत की थी उसे उसने ज्यादा ही दिल पर ले लिया था। पिछले एक हफ्ते से शेप भी बढ़ गई थी, मगर उसे जैसे कोई एहसास ही नहीं था। बैंक में जो पैसे थे, मेहराब ने उसकी दवाएं और कुछ घर के लिए राशन ले लिया था। उस रोज नाश्ते के बाद वो ज़रून को दवा खिलाने के बाद मरियम बेगम को बताकर हमदानी हाउस चली आई थी। आयरा साथ ही, लिहाजा कोई मसला नहीं हुआ था। हमदानी साहब का घर उसके ऑफिस की तरह बेहद शानदार था। तकरीबन 5 किनार पर बना घर कम कोई महल ज्यादा लग रहा था। सफाई इतनी थी कि मार्बल की टाइलों में वो अपना चेहरा देख सकती थी। चूंकि आयरा उसके साथ ही, लिहाजा उसे घर के अंदर तक जाने में कोई दुश्वारी नहीं थी। उसके अलावा भी इस घर में बेशुमार नौकर थे, मगर अपने काम से काम रखने वाले। किसी को किसी दूसरे मुलाजिम के काम या ज़ात से कोई गर्ज नहीं थी। हमदानी साहब अभी घर पर ही थे, लिहाजा आयरा उसे साथ लिए उनके पास चली आई। अस्सलाम वालेकुम अंकल, सुबह बखैर। वालेकुम सलाम, आओ बेटे, बड़े अच्छे वक्त पर आई हो। अभी ऑफिस के लिए निकलने ही वाला था। वो चूंकि टाइम के पाबंद थे तो ऑफिस के लिए भी कभी लेट नहीं होते थे। आयरा मुस्कुराते हुए वही लॉन में उनके सामने केन की कुर्सी पर बैठ गई, साथ ही मेहराब को बिठा लिया। मेरी दोस्त जॉब शुरू करना चाहती है अंकल, इसीलिए साल लेकर आई हूँ। हमदानी साहब का वक्त कीमती था, लिहाजा उसने इधर उधर की बातों में जाया करना मुनासिब ना समझा। मेहराब उस दौरान सर झुकाए बैठी रही थी। हमदानी साहब ने कहा, गुड, जॉब का तो तुमने इन्हें बता ही दिया होगा। बस मैं चाहता हूँ मुझे शहरियार और उसकी बेटी की तरफ से कोई शिकायत ना मिले। नहीं मिलेगी, मेरी दोस्त बहुत समझदार है, बड़े बड़े भूतों को काबू करके रखा हुआ इसने। वो हंसी और मेहराब को उसकी ये हंसी बेहद अजीब लगी। भला उसके खाने पकाने की जॉब से किसी को काबू करने का क्या ताल्लुक। उसने दिल में सोचा, एक और बात का ख्याल रखना होगा, बिला जरूरत किसी भी मुलाजिम या मुलाजमा से बातचीत करने की कतई इजाजत नहीं होगी। हमदानी साहब की तरफ से गोया वान किया गया था। मेहराब ने आहिस्ता से इस बात में सारी लाया। उसे जरूरत भी क्या थी किसी से बिला वजह फ्री होने की। उससे तो सिर्फ अपनी तनख्वाह से मतलब था, बाकी हर चीज उसके लिए बेमायने थी। चलो ठीक है, मैं अब ऑफिस के लिए निकलता हूँ, तुम आने जाने का वक्त बता देना इन्हें। अगले ही पल खड़े होते हुए उन्होंने गोया बात समेट दी थी। आयरा ने सर हिलाकर उन्हें इत्मीनान दिलाया। हमदानी साहब के वहां से रुखसत होने के बाद वो मेहराब की तरफ मुतवज्जा हुई। देखो मेहराब, हमदानी अंकल बहुत अच्छे इंसान हैं। यूं समझो कि खुश नसीब लोगों को उनके यहाँ मुलाजमत मिलती है, मगर एक बात है, उनके कुछ असूल हैं, वो तुम्हें फॉलो करने होंगे। कैसे असूल? मेहराब को हैरानी हुई। सबसे पहला असूल तो यही है कि बिला वजह किसी से दुआ सलाम नहीं करनी, और दूसरा असूल, दौरान मुलाजमत जो हुक्म तुम्हें अंकल या उनके बेटे की तरफ से दिया जाए तुम उसे फौरन बजा लाओगे। कामचोर निकम्मे लोग अंकल को पसंद नहीं। और तीसरा सबसे अहम असूल, तुम अपनी तरफ से जितनी मुद्दत या वक्त जॉब करना चाहो तुम उसकी पाबंद होगी कि उस वक्त के दौरान तुम मुलाजमत छोड़कर नहीं जाओगी, क्योंकि इस तरह भी मालिक लोगों को मसला होता है, वो फौरी तौर पर नए बंदे का इंतजाम नहीं कर सकते। ठीक है, काम क्या करना होगा मुझे? काम वही, खाना पकाना। असल में हमदानी अंकल के पास 3-4 शेफ हैं, बेहतरीन खाना पकाते हैं, मगर तुम्हें बताया था ना उनका बेटा बड़ा खड़ूस है। जरा जो कोई चीज नाक तले आ जाए उसके और उसकी बेटी के, बस इसीलिए अंकल चाहते हैं कि कोई ऐसी जरूरतमंद शेफ मिल जाए जो उसके नखरे बर्दाश्त करे और जैसा वो कहे वैसा पका दे। खवातीन का थोड़ा लिहाज करता है वो। कब से कब तक यहाँ रहना होगा? उसे ये जॉब कुछ खास अच्छी नहीं लग रही थी। मजबूरी थी कि फिल वक्त उसके पास कोई और रास्ता नहीं था। हाँ, ये सवाल अहम है। तो ऐसा मेहराब के शहरियार भाई सुबह 4 बजे के करीब घर आकर सो जाते हैं, तो 1 बजे तक उठकर नाश्ता करते हैं। उनकी बेटी की भी यही रूटीन है। तुम आराम से दोपहर के खाने की तैयारी करके आ सकती हो और शाम 4-5 बजे तक शहरियार भाई के घर से निकलते ही छुट्टी करके जा सकती हो। सिंपल। बीवी नहीं है उनकी?
بیوی ہے مگر دونوں ساتھ نہیں رہتے. اصل میں شہریار بھائی کی بیوی ہمدانی انکل کے سب سے بڑے بزنس حریف کی بیٹی ہے. کسی زمانے میں دونوں دوست تھے تو رشتہ طے کر دیا, بعد میں دشمنی ہو گئی تو رشتہ بھی ختم. شہریار بھائی نے رشتہ ختم نہیں کیا, انکل کے خلاف جا کر انہوں نے اس لڑکی سے شادی کر لی. 4 سال دونوں ٹھیک چلے, بعد میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر جھگڑے شروع ہو گئے تو وہ چھوڑ کر چلی گئی اور بھائی یہاں آ گئے. بس اس وجہ سے مزاج بھی سوا نیزے پہ رہتا ہے ان کا. کافی دلچسپ کہانی ہے. بس کہانیاں تو تمہیں روز ملیں گی یہاں, مگر تم نے ایک ثابت قدمی سے ڈٹے رہنا ہے, ہمت نہیں آنی, اور پیچھے گھر کی فکر تو بالکل نہیں کرنی. میں ہوں نا, میں آنٹی کے لیے ان کی بیٹی جیسی ہوں, ایک لمحے کے لیے بھی اکیلے نہیں چھوڑوں گی انہیں. وہ بات بات پر اسے تسلی دے رہی تھی. محراب کی آنکھیں اس کی اس درجہ محبت پر بار آئی. تم کتنی اچھی ہو عائرہ, سمجھ میں نہیں آتا کیسے تمہارا شکریہ ادا کروں. اتنا تو نایاب ہوتی تو شاید وہ بھی میرے لیے نہ کر پاتی جتنا تم نے کیا ہے. تم بہت عظیم ہو عائرہ, آج کل ایسی دوست ملنی ناممکن ہے. اب تم شرمندہ کر رہی ہو مجھے. محراب کے الفاظ پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیل گئی. محراب نے اس کا ہاتھ چوم لیا. اس کی نظر میں وہ اس کے لیے واقعی کسی نعمت سے کم نہیں تھی. طلوع شمس مفا وقت ہے. پرانی کرنیں نئے مکانوں کے آنگنوں میں لرز رہی ہیں. فیصل شیر وفا کے روزن چمکتے ذروں سے بھر گئے ہیں. گئے دنوں کی عزیز باتیں, نگار سبیح گلاب راتیں, بساتے دل میں بھی عجیب شے ہے. 1000 جیتیں 1000 ماتیں, جدائیوں کی ہوائیں لمحوں کی خشک مٹی اڑا رہی ہیں. گئی رتوں کا ملال کب تک, چلو کہ شاخیں تو ٹوٹتی ہیں, چلو کہ قبروں پہ خون رونے سے اپنی آنکھیں ہی پھوٹتی ہیں. یہ موڑ وہ ہے جہاں سے میرے تمہارے رشتے بدل گئے ہیں. پرانی راہوں کو لوٹنا بھی ہماری تقدیر میں نہیں ہے کہ راستے بھی ہمارے قدموں کے ساتھ آگے نکل گئے ہیں. طلوع شمس مفا وقت ہے. تم اپنی آنکھوں میں جلملاتے ہوئے ستاروں کو موت دے دو. گئی رتوں کے تمام پھولوں تمام خاروں کو موت دے دو. نئے سفر کو حیات بخشو کہ پچھلی راہوں پہ سب جتنے نقوش پائیں غبار ہوں گے. ہوا اڑائے کہ تم اڑاؤ. اس نے زرون اور گھر کے لیے جاب کی تھی اور جاب کے پہلے ہی دن اسے احساس ہو گیا تھا کہ اس سے غلط فیصلہ سرزد ہو چکا ہے. ہمدانی صاحب کی پوتی کوئی عام بچی نہیں تھی, شیطان کا سایہ تھی. صبح اٹھتے ہی اس نے محراب کو کھپانا شروع کر دیا تھا. کبھی کھچڑی کھانی تو کبھی پاستا. وہ محنت سے بنا کر لاتی تو ایک چمچ کھاتے سے اندازہ ہو جاتا کہ وہ ٹھیک نہیں بنا, لہٰذا اب کوئی اور ڈش بنا کر اس کے حضور پیش کی جائے. بات صرف یہیں تک رہتی تو بھی ٹھیک تھا, مگر بھری پلیٹ کو ریجیکٹ کر کے وہ قیمتی قالین یا دیوار پر دے مارتی تھی, اور اس کی صفائی میں جو اسے جان کھپانی پڑتی وہ کوکنگ سے زیادہ محنت طلب کام تھا. عجیب بے بسی تھی, کسی کو بتا بھی نہیں سکتی تھی کہ بچی اس کا بنایا ہوا کچھ بھی پسند نہیں کر رہی. حالانکہ وہ اپنی پوری محنت اور توجہ سے سب بنا رہی تھی, اسی لیے نہیں چاہتی تھی کہ پہلے ہی دن ریجیکٹ ہو کر گھر سے چلی جائے. وقت نے عجیب مشکل میں پھنسا دیا تھا. اس کے سارے راستے تاریک ہو گئے تھے. 3 بجے کے قریب شہریار سو کر اٹھا تو سب سے پہلی فکر اسے اپنی بیٹی کے کچھ کھانے کی تھی, جو اپنے کمرے میں بھوکی پیاسی موڈ آف کیے بیٹھی تھی. پری, اسے آواز دیتا وہ کمرے میں آیا تو سامنے بیڈ پر وہ رو رہی تھی. اس کی جیسے جان نکل گئی. پری, کیا ہوا میری جان, رو کیوں رہی ہو؟ لمحوں میں اسے سینے سے لپٹاتے وہ جیسے بےکل ہوا تھا. پری کی شکایتیں شروع ہو گئی تھی. بڑے پاپا نے پھر میڈ بدل دی. پاپا, مجھے اس کا بنایا ہوا کچھ بھی نہیں کھانا. کیوں؟ بس مجھے اچھی نہیں لگی وہ. کیوں اچھی کیوں نہیں لگی؟ کیا اس نے ڈانٹا آپ کو؟ نہیں, ڈانٹا نہیں, پر وہ مما جیسی دکھتی ہے. آپ کو پتا ہے نا, آئی ہیٹ مما. اس نے اصل وجہ بیان کر دی. شہریار کے لب بیچ گئے. نفرت تو وہ بھی کرتا تھا اس بے حس سے جو ایک معمولی سی بات پر اس کی ساری محبت سکھ حرام کو ٹھوکر مار کر چلی گئی تھی. مگر اس کی بیٹی کی نفرت شاید اس سے بھی کہیں بڑھ کر تھی کہ اسے اس کا کوئی ہم شکل بھی پسند نہیں تھا. اوکے, میں آپ کے بڑے پاپا سے بات کرتا ہوں. پتہ نہیں کس کو رکھ لیا انہوں نے. دھیمے لہجے میں بڑ بڑاتے اس نے فوری جیب سے موبائل نکالا. ہمدانی صاحب نے دوسری بیل پر اس کی کال پک کر لی. جی بیٹے, ہوگی صبح؟ ہوگی پاپا, مگر پری آپ سے ناراض ہے, رو رہی ہے. کیوں؟ دوسری طرف وہ بے چین ہوئے تھے. میڈ جو تبدیل کر دی آپ نے اس کی,
मजबूरी थी बेटा, इससे पिछली जो लड़की थी पत्थर का बाउल दे मारा था परी ने उसके मुंह पर। शुक्र करो आंख बच गई, मगर पेशानी पर गहरा जख्म आया था। किसी भी कीमत पर जवाब के लिए तैयार नहीं थी वो। तुम ही बताओ मैं क्या करता। उससे सॉरी कर लेते बड़े पापा, मुझे बस गुस्सा आ गया था। परी ने मोबाइल के स्पीकर से निकलती उनकी आवाज सुन ली थी। मोबाइल अपने बाप के हाथ से लेते हुए बोली तो वो खुलकर हंस दिए। सॉरी की थी बेटे, मगर वो बहुत डर गई थी। अब जो नहीं आई है ना, ये उससे भी अच्छी है। मुझे अच्छी नहीं लगी। चलो कोई बात नहीं, बड़े पापा को थोड़ा टाइम दो, वही पुरानी वाली दोबारा आ जाएगी। खुश? जी पापा, लव यू। मुस्कुराकर कहते हुए उसने मोबाइल बाप को वापस कर दिया। उधर हमदानी साहब ने फौरन आयरा को कार मिलाई थी। हाँ आयरा बेटे, 2 करोड़ तुम्हारे अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए हैं। अब तुमने अपने हिस्से का काम करना है। आप फिक्र ही ना करें अंकल, इसी महीने की आखिरी तारीखों में मैंने अब्रॉड जाना है। जाने से पहले आपका काम हो जाएगा। नहीं, इतना इंतजार नहीं कर सकता मैं। इतने दिनों तक तो शहरयार का सुसर बेच खाएगा मुझे। उसकी बेटी मुकम्मल तौर पर उसकी मुट्ठी में है। वो किसी भी वक्त मेरी साख और कारोबार को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तुम्हारे पास बस यही एक हफ्ता है। जो भी करना है फौरी करो और जान छुड़ाओ हमारी उस भला से। ठीक है, आप परेशान ना हो, मैं करती हूँ कुछ। 2 करोड़ उसके अकाउंट में आ गए थे। अब तो कुछ करना ही था उसे। पूरे 2 घंटों में उसने प्लान बनाया कि जिन जिन जगहों पर शहरयार की बीवी जाती है, पहले वो वहां उसके औकात-कार का पता लगाएगी और फिर शहरयार की बेटी को मोहरा बनाकर मेहराब के कंधे पर बंदूक रखते हुए उसका निशाना ले लेगी। बज़ाहिर ये सब सोचना आसान लग रहा था, मगर हकीकत उससे मुख्तलिफ थी। उसे इस मामले में बेहद मुहतात रहना था। आखिरकार किसी की जान लेना कोई आसान काम थोड़ी था। उस रात जॉब से वापसी पर वो ज़रून के पहलू में आकर बैठी तो पहली बार बिस्तर पर उसकी मौजूदगी से तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हुआ। कोई था दुनिया में जिसे उसका तमाशा बनना बुरा लगता था। वो जाग रहा था। मेहराब उससे बिना कोई बात किए चुपचाप अपनी जगह पर लेट गई। तभी वो पूछे बगैर नहीं रह सका था, कैसा रहा आज का दिन? मेहराब को उससे कतई उम्मीद नहीं थी कि वो ऐसा कोई सवाल करेगा। तभी हैरानी से पलटकर उसे देखा, जिसकी उदास निगाहें उसके वजूद पर टिकी हुई थी। वो उठकर बैठ गई। बहुत मुश्किल। मुझे हरगिज अंदाजा नहीं था कि मुझे ये जॉब सिर्फ एक छोटी सी शैतान बच्ची को संभालने के लिए मिल रही। क्या क्या नहीं पकवाया उसने मुझसे, मगर खाया कुछ भी नहीं। मेरा बस नहीं चाह रहा था उसका गला घोंट देती। पहली बार वो उससे कुछ शेयर कर रही थी। ज़रून को अच्छा लगा। माँ कहाँ थी उसकी? माँ नहीं है, छोड़कर जा चुकी है। ऐसी शैतान औलाद को पालना कोई आसान थोड़ी है। अपनी दोस्त को बताया तुमने? बताया है, मगर उसका एक ही जवाब है, हिम्मत से काम लो, सब ठीक हो जाएगा। उसने ये जवाब दिलवाई है ना? कब से जानती हो तुम उस लड़की को? जब से इस घर में आई हूँ। कौन है उसके घर में? पता नहीं, मैंने कभी पूछा नहीं। करती क्या है? नहीं पता। तो पता क्या है? वो तुम्हारे सारे मामलात में शामिल है और तुम्हें उससे मुतल्लिक कुछ पता ही नहीं। शाबाश है तुम्हें। वो खफा हुआ। मेहराब को भी महसूस हो गया कि उसकी गलती है। तभी सर झुकाते हुए बोली, अब मिलूंगी तो सब कुछ पूछ लूंगी। लड़की बुरी नहीं है। किसी के माथे पर नहीं लिखा होता कि वो कैसा है, ये वक्त बताता है। देखा नहीं तुमने कितना एतबार करती थी तुम गुजाला पर, मगर क्या सिला मिला? सारी उम्र के लिए मुझ जैसा एक नापसंद शख्स तुम्हारे गले पड़ गया। जो बदनामी हुई वो अलग, और कतई बेकसूर होते हुए जो सजा मिली वो अलग। जब तब नहीं सीखा तुमने अपनी उस गलती से? वो सही कह रहा था। मेहराब की हिम्मत ही ना हुई वो सर उठा सके। दुनिया तुम्हारी जैसी नहीं है मेहराब, तुम एक शफाफ मोती हो, मगर ये मुआशरा कीचड़ है। इसलिए मैं तुम्हें खुद से भी छुपा कर रखना चाहता हूँ। तुम्हें अंदाजा ही नहीं है कि तुम कितनी मासूम और बेवकूफ हो। मुझे तो इस जॉब में भी उसका कोई मुफाद नजर आ रहा है, वरना आजकल 25-30 हजार की नौकरी के लिए लोगों को जूतियां घिस जाती हैं, और उसने तुम्हें पलक झपकने में 40,000 की नौकरी दिलवा दी। वाह, कमाल हो गया। वो तलफ हो रहा था। मेहराब ने दोनों हाथों की हथेलियां आपस में रगड़ी। वो ऐसी नहीं है, तुम उसके बारे में गलत गुमान कर रहे हो। वो बस मेरी मदद करना चाहती है और कुछ नहीं। चलो अल्लाह करे ऐसा ही हो। सुबह कोर्ट जाना है मुझे, जब उठो तो मुझे भी साथ ही उठा देना। कोर्ट क्यों जाना है? आपकी उसने चौंक कर देखा। ज़रून ने सिगरेट सुलगाया। पेशी है, गुजाला ने केस किया है मुझ पर नान नुफ्का का। नान नुफ्का तो उसका और बच्चे का हक है। हाँ, अगर बच्चा अपना हो और बीवी कोई तुम्हारी जैसी अल्लाह मियाँ की गाय हो तो। क्या मतलब? तुम कहना क्या चाहते हो, कोई बच्चा तुम्हारा नहीं है? हाँ, अगर तुम ऐसा कैसे कह सकते हो, जबकि तुम्हारा उसके साथ मियाँ बीवी वाला ताल्लुक था। जो कुछ भी था तुमसे निकाह से पहले था। तुम्हें अपना बनाने के बाद उससे कोई ताल्लुक नहीं रखा मैंने, और ये बात वो जानती है, इसलिए बदला ले रही है।
اور اس سے ملاقات کے آخری دن تک ایسا کوئی معاملہ نہیں تھا. تو پھر آپ کیا کرو گی تم؟ کچھ نہیں، اسے اسی کے کھودے ہوئے گھڑے میں منہ کے بل گراؤں گا. کیسے؟ عدالت میں پیش ہو کر. چلو اللہ کامیاب کرے. طلاق نہیں دو گے؟ کنکھیوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا. دوں گا، مگر اچھی طرح ناک سے لکیریں نکلوا کر. محراب نے اس کے اس جملے کو بھی اپنی سمجھ اور شک کے مطابق لیا. اس کی نظر میں وہ کسی صورت غزالہ سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں تھا. جہاں غزالہ سے لیدگی کی بات آتی تھی وہ پہلو بچا لیتا تھا. اندر کہیں چور ہوگا، ایسے ہی اس کے لیے بہنی مروائی میری. جل کر سوچتے ہوئے اس نے پھر کروٹ بدل لی تھی. ابھی چند لمحے گزرے تھے کہ اسے اپنی کمر پر زارون کا ہاتھ رینگتا ہوا محسوس ہوا. محراب کا سارا جسم برف بن گیا. کھانا کھا لیا تم نے؟ اس نے پوچھا. ہاں، اور تم نے؟ بمشکل وہ جواب دے پائی جب وہ بولا. مجھے بھوک نہیں ہے. کیوں؟ پچھلے 2 دن سے تم نے کچھ نہیں کھایا. اس دن ڈاکٹر فرحت کتنا غصہ کر رہے تھے، یاد ہے نا تمہیں؟ جلدی ٹھیک ہونے کے لیے وقت پر کھانا بھی ضروری ہے. نصیحت بہرے لہجے میں کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی. جب زرون نے آہستہ سے ہاتھ بڑھا کر اس کا ہاتھ تھام لیا. اب ہاتھ کا زخم کیسا ہے تمہارا؟ بہتر ہے میں کھانا لاتی ہوں، تم کھا لو. فوراً ہی اس نے ہاتھ چھڑا لیا. اس رات زرون نے زبردستی اسے اپنے بازو پر سلایا تھا. اسے تو سکون کی نیند آ گئی، مگر محراب ساری رات نہیں سو سکی تھی. اگلی صبح زرون محراب کے اٹھانے سے پہلے اٹھ گیا تھا. وہ جو نماز فجر کے بعد سوئی تھی اب تاخیر سے اٹھنے پر خاصی شرمندہ تھی. چپ چاپ بستر سے اٹھ کر واش روم میں گھس گئی. اچھی طرح فریش ہو کر باہر آئی تو زرون اسی کا منتظر تھا. چچی نے ناشتہ بنا لیا. تم ایسا کرو، میرے کپڑے نکال دو، تھوڑا پانی دے دو، منہ ہاتھ دھو لوں، پھر کپڑے بدل دینا. ٹھیک ہے. دوپٹے سے گیلا چہرہ خشک کرتی ہوئے اس بعد میں سارے لاتے ہوئے وارڈروب کی طرف بڑھ گئی تھی. اپنی پسند سے اس نے زرون کے لیے کاٹن کا نیلا سوٹ نکالا، مگر اس نے ریجیکٹ کر دیا. نہیں، یہ رکھ دو. وہ والا بلیک سوٹ جو نظر آ رہا ہے وہ لاؤ. امپورٹڈ کپڑے والا بلیک سوٹ وہ 3 ماہ قبل دبئی سے لایا تھا اور شہر کے سب سے مہنگے ٹیلر سے فل فیشن میں سلوایا تھا. اس وقت اس لباس کے لیے اس کی پسند نے محراب کو جیسے آگ لگا دی تھی. حد ہوگی ہے، اس عورت نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا تمہیں، مگر تمہارے دل میں اب بھی اس کی محبت کے چشمے ابھر رہے ہیں. وہ بلا وجہ عدالت میں گھسیٹ رہی ہے تمہیں، اور تم تیار ہو کر اب بھی اسے دکھانے کے لیے اس قدر بن ٹھن کے جا رہے ہو جیسے پیشی نہ ہوئی بارات ہوگی. بلیک سوٹ الماری سے نکالتے ہوئے وہ بڑبڑائی تو زرون مسکرایا. تمہیں کوئی مسئلہ ہے؟ مجھے کوئی مسئلہ کیوں ہونے لگا؟ میری بلا سے جان دے دو اس پر. وہ چڑھ کر بولی. تم چل رہی ہو ساتھ؟ زرون نے مزید لطف لیا جب وہ تنک کر بولی. نہیں، اتنا فالتو وقت نہیں ہے میرے پاس. چلو ٹھیک ہے، پھر بدل دو کپڑے، دیر ہو رہی ہے. سبحان اللہ، ابھی تو 9 نہیں بجے اور تمہیں دیر ہو رہی ہے. بڑی بے تابی ہے پر کٹی منقوہا سے ملنے کی. اب کے سلگ کر کہتے ہوئے اس نے کپڑے بیڈ پر پٹک دیے تھے. میرا تو خیال ہے ساری رات نیند ہی نہیں آئی ہوگی تمہیں عدالت جانے کا سوچ کر. عدالت 9 بجے کھل جاتی ہے، مجھے وہاں تک پہنچنے کے لیے بھی 1.5 گھنٹے کا سفر طے کرنا ہے. ہاں ہاں، جاؤ جاؤ، کس نے روکا ہے. میں تو کہتی ہوں ناشتہ بھی وہیں اسی دھوکے باز کے ساتھ کر لینا، کیا پتا کیس واپس لے لے اپنا. تم دعا کرو کیس واپس لے لے، کیونکہ طلاق اسے میں نہیں دوں گا، کبھی بھی نہیں. تو نہ دو، مجھے کیوں سنا رہے ہو. اس بار لہجہ پہلے سے زیادہ جلالی تھا. زرون نے مسکراہٹ چھپا لی. تمہاری دعائیں بہت قبول ہوتی ہیں اس لیے. ہاں، بہت قبول ہوتی ہیں. قبول ہوتی تو آج تمہارے ساتھ نصیب پھوٹ نہ رہے ہوتے میرے. اندر کہیں آگ لگی تھی. وہ کھلکھلا کر ہنس دیا. شرٹ اتارتے ہوئے زرون نے جان بوجھ کر اسے تنگ کیا. کیا مسئلہ ہے؟ پہننے کپڑے تو پہن لو، نہیں تو مجھے اور بھی بہت کام ہے. وہ غصے ہوئی. زرون نے مزید تنگ کرنے کا ارادہ ترک کرتے ہوئے خود کو اس کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا. کپڑے تبدیل کرنے کے بعد وہ ناشتہ کر رہا تھا جب محراب نے پوچھا. واپسی کب تک ہوگی تمہاری؟ کوئی پتہ نہیں، شام ہو جائے گی. کیوں، مس کرو گی تم مجھے؟ اتنا ٹائم نہیں ہے میرے پاس. اس کے مسکرا کر دیکھنے پر وہ پھر جلے. زرون کو اس کا یہ روپ بے حد اچھا لگا. تیار ہو کر اس نے اپنے دوست کو کال کر دی تھی. وہ گاڑی لے آیا تو محراب نے پوچھا. باہر کیسے جاؤ گے؟ ویل چیئر تو ہے نہیں. تم ہو نا، لے جاؤ اٹھا کر. وہ کہاں باز آنے والا تھا. محراب گھور کر رہ گئی. 2 من وزن ہے تمہارا، میری اتنی جان نہیں کہ تمہیں اٹھا سکوں. تو بنا لو جان، کس نے روکا ہے. تمہیں دیر نہیں ہو رہی اب؟ کمرہ سمیٹتے اس نے طنز کیا تو وہ مسکرا دیا. دیر تو ہو رہی ہے، مگر تم نے جان بوجھ کر باتوں میں لگایا ہوا ہے. تم جانے دو گی تو جاؤں گا نا. جاؤ، میری طرف سے اجازت ہے. اتنے غصے سے کیوں کہہ رہی ہو؟ لگتا ہے صبح صبح مرچیں چبا لی ہیں. تم نے نہیں جانا، میرا خیال ہے میں ہی چلی جاتی ہوں یہاں سے.
وہ سچ ہو گئی تھی۔ زارون کھلکھلا کر ہنس دیا۔ محراب کے کمرے سے نکلتے ہی اس نے دوست کو کال کی۔ وہ گاڑی سے ویل چیئر لے آیا تھا۔ بیڈ سے کرسی پر اسی نے اسے منتقل کیا، پھر وہی اسے لے کر باہر گیا۔ محراب نے کچن کی کھڑکی سے اسے جاتے دیکھا، پھر بڑبڑائی، گھنا میسنا، چالاک کہیں کا۔